अभी पैनलिस्टों को जय करेला। हाँ भाई, और करेले पे आ गए भाई, करेले खा रहे हो आज हैं? आपकी आवाज भी सर, आज करेले डिनर में जैसी हो करेला गई है। बना था मेरे यहाँ। करेले जैसी आवाज कैसी होती है ये तो बताएं आप। जरा दोबारा निकालें आवाज, ये अभी जो निकाली थी आवाज करेले वाली आवाज थी। पीटर तो नाम आपने रखा है, आवाज उनको कह रहे हैं करेले जैसी। ऐसे ही मजाक कर रहे हैं यार, दिल पे नहीं लेना दोस्त। नहीं ये नहीं लेता अरे दिल पे, ये बहुत चिल आदमी है। जीके सर, हाँ जी जीके हाँ सर, जी, ये क्या गौसे हाल है? पाक की क्या कहानी है सर? गौसे पाक यार की क्या है गौसे सर? मेरे पाक मोहल्ले में जो रोज थे, गौसे पाक जो थे ना वो अल्लाह हैं असल में, ठीक है? अल्लाह हैं, छुपे हुए अल्लाह, ठीक है? तो दस्तगीर उनको कहते हैं। आपको पता है अल्लाह जो था वो जन्नत में चहलकदमी कर रहा था और गौसे पाक उसके साथ चहलकदमी कर रहे थे। केले का छिलका किसी ने बदतमीज ने फेंका हुआ था, अल्लाह का पांव आ गया, ठीक है? अल्लाह फिसल गया तो गौसे और पाक नीचे ने सूरज पकड़ लिया, था, नीचे गौसे सूरज पाक था, ने पकड़ लिया और अल्लाह जो है ना वो गिरने से बच गया, ठीक तो है? अल्लाह की तशरीफ जलने से बच गई। हाँ, तो अल्लाह बेचारा, वरना अल्लाह की टांग टूट जानी थी, ठीक है? और आपको पता कि अल्लाह की टांग ही तो है जो उसने जहन्नम में डालनी थी। वो टूटी हुई टांग जहन्नम में डाल देता तो क्या होता? खुद सोचे। गालिब सर, जी सर, गालिब आज और हम डॉलर, नॉन कन्फर्मिस्ट को मिस कर रहे हैं। हाँ गालिब और डॉलर किंग, हाँ, अगर गौस पाक को आपने समझना है ना, तो जो मोस्ट कॉम्प्रिहेंसिव वन लाइनर है जो कि गौस पाक की हकीकत आपके सामने पूरे तरीके से वाज़ेह कर देता है, ये एक मीम है जो इंटरनेट पर और सोशल मीडिया पर बड़ी पॉपुलर और ट्रैवल करती है। मैं कई दफा पहले भी बता चुका हूँ। वो एक सेंटेंस है जो गौस पाक की हकीकत जो है वो वाज़ेह कर देता है। वो ये है कि गौस पाक मुर्दे जिंदा किया करते थे लेकिन खुद फौत हो गए। अरे हाँ ठीक है, जीके सर, मेरे ये मोहल्ले के पीछे बिल्कुल मुस्लिम मोहल्ला है। क्लियर कर देता है। अच्छा, जी जी। तो सर आजकल वहाँ पे रोज का रोज वो हो रहा है, मिलाद हो रहे हैं, आवाजें आती हैं और गोश्त पाक के नाम पे लंगर चल रहे हैं, बिरयानी खिलाया जा रहा है, शीमाल लंगर चल खाना रही बड़ी अच्छी बात है, खा लिया करें। ठीक है, प्रसाद भी खाएं जी मगर सर। वो पंचगव्या नहीं खाना, बस बाकी प्रसाद खाएं, ठीक है? हाँ, दबा के सर खाएं, कोई कुर्बानी का बुलाता ही नहीं है गोश्त, सर। प्रसाद, ये सब खाना चाहिए, मगर बस ये देख लें सर पंचगव्या ना हो, ठीक है? हाँ, सबीलें शबीलों पे भी हाथ साफ किया करें। अरे सर सब छोड़िए, मेरे घर की फीमेल जो हैं वो छुपी हुई मुंह में निकल गई हैं, मुझे पता अच्छा, चला है। और ये लोग पैसे दे करके गोश्त पाक का लंगर चलवा रही हैं। अच्छा, ये तो बड़ा मसला है फिर। हाँ, गौस मतलब पाक उन की लोग के शान साथ अजीम अल्लाह से भी ऊपर है। छोटे अल्लाह मियां, ये बड़े सर, अल्लाह मियां, मतलब ये नहीं मेरे पता। फैमिली में ये बात होती है कि मेरे डर की वजह से लोग खुल के नहीं कहते हैं कि हम मोमिन अभी भी हैं। मतलब ये हो गया है। मैंने तो अच्छा, थोड़ा सा यहाँ पे ना ये वही गौस पाक हैं जिन्हें देख करके मौलवी मुल्ला हजरात के पैरों में स्प्रिंग लग जाते हैं और उछलना शुरू कर देते हैं। हाँ हाँ, वही है वही है। गौस पाक वो थे कि वो बचपन में जब जंप लगाते थे तो तीसरे आसमान पे पता नहीं हजरत ईसा है, हजरत मरियम को सलाम करके आ जाते थे तीसरे आसमान पे, ठीक है? हाँ, यानी गौस पाक को ऑक्सीजन भी वैसी मिल जाती थी जैसे मोहम्मद को मिलती थी। नहीं अब क्या पता, वो जब गैस छोड़ते हो तो ऑक्सीजन निकलती हो, क्या पता, क्या पता भाई, ठीक है सर। अपनी घर की फैक्ट्री हो ऑक्सीजन की। सर मैं 2 दिन से गौस पाक के बारे में रिसर्च किए जा रहा हूँ। हाँ। मतलब सर कौन है सर ये कि और मेरे मैं घर ये को सोच रहा हूँ कि तशरीफ से ऑक्सीजन निकालने के लिए भाई पेट में क्या होगा फिर। ओ गौस पाक आ गए चैट में आ रहे हैं। गौस पाक चैट में हाजिर हो गए। ओह माय गॉड, गौस पाक को लीजिए जनाब, फौरन लीजिए। देख लें गौस पाक हर जगह मौजूद है, देख लें। गौस पाक, एक अल्लाह पाक है और दूसरे गौस पाक, गौस पाक। और तीसरे फौज पाक है सर पाकिस्तान में। गालिब
جو ڈسکرپشن آپ دے رہے ہیں اس لحاظ سے یہ غوث پاک کم گیس پاک زیادہ لگ رہے ہیں. ارے سر وہ زبردست. اب بات یہ ہے جی کہ کے جو سر آپ جو کارل یعنی فریڈرک جو بالیں میں باؤنڈری سے باہر پھینک رہا ہوں سبسٹینشل پھر کیچ کر رہے ہیں, دیکھ لیں آپ. جو کارل فریڈرک گاؤس تھا, جو گاؤس وہ اپنا میتھمیٹیشین, اس میں گاؤسین تھیورم والا. ہاں GAUSSC اس کا ہے پروننسیشن, اس کی رائٹنگ میرے خیال سے یو ٹائپ وہ ٹائپو ہو گیا ہے, اور وہ ہاف وداؤٹ اے یو, ہاں اینڈ دیٹ وڈ میک اٹ یہاں پہ انہوں نے بیچ میں ایک ایچ بھی مار دیا نا اور ایچ نکال دیا ہے. ہاں چلیں ڈالر کنگ, چلیں پھر ہم آگے. آپ آئے ہیں تو ہم نے ہاتھ کیا بہت زیادہ, ٹھیک ہے. آپ نے آپ کی شخصیت کا ذکر کیا کہ یقین کریں, بس کیا ہی بات ہے. سر سیریس ایشو یہ ہے کہ مطلب پتہ ہی کہ میری فیملی کی فیمیل اللہ کو نہیں مان رہی ہے, غوث پاک کو مان رہی ہیں. سر یہ سیریس ایشو ہے. اصل میں یہ پیری مریدی جو ہے نا یہ بہت زیادہ ہے سب کانٹیننٹ میں, اور عورتوں میں خاص طور پہ زیادہ ہے, کیونکہ وہ ڈری ہوتی ہیں, وہ اس لیے ان پہ زیادہ بلیو کرتی ہیں. ہاں ٹھیک ہے, اللہ کو نہیں مانیں گے, علی کو مان لیں گے, ٹھیک ہے. وہ لوگ اصل میں یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ جب تک اللہ تک جب تک پہنچ ہی نہیں سکتے جب تک آپ کسی ایک اچھے بندے کو بیچ میں لے کے نہ آئیں, تو اس لیے کوئی نہ کوئی نیک بندہ چاہیے ہوتا ہے, چاہے وہ غوث پاک ہوں چاہے وہ علی صاحب ہوں. جی چلیں, اور اب ڈاکٹر وولف بھی آ گئے ہیں, ابو اللہ ہے نا یہ اصل میں. ارے سر ڈاکٹر وولف سر غائب تھے یہ سر الیکشن میں بیجی تھے جہاں تک مجھے پتا ہے, یہ چناؤ لڑنے والے تھے. جو ہے نا ڈاکٹر وولف کسی اچھی جگہ بزی ہیں, وہ الیکشن میں نہیں بزی, فکر نہ آپ کریں. ارے سر ڈاکٹر وولف سر نے دھوکا کیا ہے سر, وہ ہم مجھ سے بولے تھا ٹراؤٹ کھلانے کا, آج تک کھلایا نہیں انہوں نے. 2022 سے کھلا رہے ہیں مجھے یہ ٹراؤٹ. اچھا کوئی نہیں, اب نیکسٹ ٹائم آپ کو مگر مچھی کھلائیں گے, ٹھیک ہے. یہ میرا بھی پورا پلان ہے مگر مچھ کھانے کا, امریکہ میں ایلیگیٹر کا گوشت ہوتا ہے, ٹھیک ہے. بہت مزے کا ہوتا ہے, سالٹش میں نے کھایا ہوا ہے, بہت اچھا ہوتا ہے. جی کے سر ہاں کھایا ہوا ہے, بالکل اچھا ہے, سالٹی ہوتا ہے. جی کے سر 4 دن کی چھٹی لے کے تھائی لینڈ آئیے, میں بھی آتا ہوں, پھر آرام سے بڑھیا ایلیگیٹر کھایا جائے گا سر, اس لیے کھایا جائے گا. بھائی تو چھڑا میرے ساتھ تھائی لینڈ کا نام ایسوسیٹ نہ کر, خیال سے یہ دھوکہ دے دے گا کہیں نہ کہیں. ارے سر میں انڈیا میں رہ کے سر میں پک گیا ہوں سر, نہ تو میرے دوست ہیں نہ تو میرے کچھ ہیں, بس پڑھائی کرتا ہوں, آپ لوگوں سے بات کرتا ہوں بس. بچ بوجھ کے جانا, وہاں پہ لڑکی کے چکر میں لڑکا بھی مل جاتا ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. تھائی لینڈ جاؤں گا, میں ایمسٹرڈم جاؤں گا اگلی بار پکا, نیدرلینڈ جاؤں گا میں. ہاں صحیح ہے, ٹھیک ہے سر, ٹھیک ہے سر, اوکے سر, بائے, لو یو سب کو. یار یہ دیکھو غوث پاک کا کمنٹ آیا, مجھے پے ٹی ایم کر دو, لنگر نہ کرواؤ, یہ سالے مولوی سب کھا جاتے ہیں. یار یہ جو بھی بہت سباق بن کے آیا نا, صحیح بندہ. سر میں یہ ہسٹری میں اپنے گھر کی عورتوں کو سنانے والا ہوں ابھی, غوث پاک کی ہم لوگوں نے کلاس لگائی تھی. یار صحیح ہے بھائی, پے ٹی ایم کرو بھائی, غوث پاک پے ٹی ایم کا دو یار. چلیں صحیح ہے, چلیں ٹھیک ہے ڈاکٹر, بائے بائے سب کو. غالب اس غوث پاک کو کہیں کہ مگر مچھ بن کے منگو پیر چلا جائے. لیٹ می ایکسپلین واٹ دیٹ مینس. اگر آپ کو منگو پیر کا پتہ ہے نا, جو شرائن ہے وہاں پر بیسیکلی کروکوڈائل شرائن کہلاتی ہے, وہاں کتنی ہی جو مگر مچھ ہیں وہ بالکل بے سود ہو کر پڑے ہوتے ہیں, اور لوگ کہتے ہیں کہ یار دیکھو کتنے امن پسند ہیں, ادھر اس مزار کے پاس ہیں, منگو پیر کے مزار کے پاس ہے, اس کی برکت سے ایک مگرمچھ جیسا اگریسو جانور جو ہے وہ دیکھو کتنے امن سے رہ رہا ہے. ہر وقت ان مگرمچھوں کو وہ کھلا کھلا کے ٹھوس ٹھوس کے اوور فیڈ مگرمچھ ہیں, ان کو ہر وقت نیند آئی رہتی ہے, وہ ہر وقت سوئے رہتے ہیں. اور اگر یہ والے غوث پاک بھوکے ہیں تو مگرمچھ بن کے وہاں چلے جائیں,
all those crocodiles are well fed, are well fed, और उन्हें बड़ी ये सही शहद है। की नींद आपने है। बड़ा काफी मशवरा दिया है। चलो गौस पाक के सारे मसले हल हो जाएंगे। हाँ। तो गौस पाक के लिए ये तो मसला नहीं होगा ना मगरमच्छ बनना, ये तो करामात हाँ। में से होगा, इट्स अ गिवन। इस वीडियो के आखिर तक मेरे साथ रहने का बहुत बहुत शुक्रिया। जाने से पहले इस वीडियो को सोशल मीडिया पे शेयर कर दें ताकि ये मैसेज और लोगों तक भी पहुंच जाए। इसके साथ साथ आप इस चैनल को पेपॉल, पेट्रियन और बाय मिया कॉफी तीनों प्लेटफॉर्म्स पे सपोर्ट कर सकते हैं। इन तीनों प्लेटफॉर्म्स के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है।